बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम है वकील है, आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी एंड टीवी। बहुत कमाएं, माला माल हों, तरक्की करें, वसाइल हासिल करें, रिसोर्स जो कि इस वक्त पाकिस्तान, आधा पाकिस्तान गुर्बत की लकीर से नीचे है। हालांकि इसी मुल्क के अंदर 10-20% लोग हैं जो बहुत कमा रहे हैं। अच्छा, वो जो कमा रहे हैं वो अगर आप भी कोशिश करें तो वो आप वहाँ पहुँच सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ ठीक है, हालात हर एक के लिए एक से हैं, लेकिन अगर हालात का रोना रोएंगे तो वो तो दुनिया भर में इससे भी वर्स्ट रहे हैं, जंगें हुई हैं, लोग मरे हैं। लेकिन हमें अपने काम पे एम्फेसाइज करना है। देखिए, पैसा आप आता है जबकि आप फोकस होते हैं, पैसा आता है जबकि आप इधर उधर के जो डिस्ट्रैक्शन है ना उसको हटाते हैं। ये डिस्ट्रैक्शन है जो ये टेलीविज़न पे पैसे लेके जो वीडियो चला रहे होते हैं और वो ऐड चला रहे होते हैं, ये आपके लिए कन्फ्यूजन का बायस है। देखिए, वो बच्चों का काम है, उनको करने दीजिए, वो टीवी देखें, वो फिल्म देखें, वो लेकिन आपका काम है कि आप सरबराह हैं, आप फोकस करें अपने बिज़नेस के ऊपर, अपने काम के ऊपर। और उसके लिए हम आपके लिए ये बड़ी ख़ास स्पेशल जो प्रोग्राम लेकर आए हैं, जिसके अंदर हम क्या डिस्कस करने जा रहे हैं, किस तरह से आपको फ़ायदा हो सकता है, किस तरह आप ज़्यादा कमा सकते हैं। आइए इस पर बात करते हैं। वेलकम बैक। देखिए जी, आपको चाहिए कि आप अपने पैसे को ग्रो करें। ये जो सेविंग है, ये बुनियादी तौर पे बड़ा एक प्रॉब्लम है। सेविंग में पैसा आपका नीचे कट होता रहता है, आपको पता नहीं चलता, पैसा डीवैल्यू हो गया, आपका जो कैश है वो पड़ा पड़ा ख़राब हो जाता है। आपको चाहिए कि आप उसको एसेट्स में इन्वेस्ट करें। इस वक्त ग्रो करने का बहुत अच्छा टाइम है, क्योंकि बहुत, जैसे रियल एस्टेट के अंदर बहुत ही रीज़नेबल प्राइस के ऊपर चीज़ें मिल रही हैं। आने वाले टाइम में ये डबल पे मिलेंगी। इट्स अ मैटर ऑफ ईयर, 2 साल के अंदर ये डबल पे चीज़ें मिलेंगी, क्योंकि जो हमारे महंगाई का जो ग्राफ है वो ऊपर की तरफ ही जा रहा है, पैसा डिवैल्यू हो रहा है। ओवरसीज़ ने डॉलर रोके हुए हैं। अब जबकि हालात बेहतर होंगे तो वो डॉलर भेजेंगे, वो चीज़ें महंगे दामों खरीदने पे मजबूर होंगे। आप किसी भी तरह अपने पैसे को ग्रो कीजिए, और पैसा ग्रो करने का सिर्फ एक ही तरीका है कि या तो आप उसको असासों में डालें, या आपका बिज़नेस हो कि जिसके ऊपर लोग काम करें और आपको पैसा आए। यानी आप वो पैसा कि जो आपकी एफर्ट और एनर्जी लगाए बगैर आ रहा है ना, इसका मतलब वो पैसा आपका ग्रो हो रहा है और वो असासों से आएगा। तो लिहाजा अपने पैसे को ग्रो करें, क्योंकि पैसा जितना ज़्यादा आपके पास होगा ना, उतना आपको काम करने में आसूदगी होगी, यानी आप बड़ा काम कर सकेंगे। देखिए, ऊपर जो है ना, हमेशा कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह ने फरमाया कि ऊपर हमेशा देयर इज़ ऑलवेज प्लेस ऑन टॉप। इस वक्त ये 2017 का मैं स्टैट्स पढ़ रहा था कि अमेरिका में 5 लाख लोग जो है वो $1 मिलियन की उनकी आमदनी थी। 5 लाख लोग थे। और अगर बिलियनर्स की तादाद देखें तो अमेरिका में तकरीबन कोई 500,000 है। हिंदुस्तान में जो बिलियनर्स हैं उनकी तादाद 169 है पूरे हिंदुस्तान में। 1.5 अरब की आबादी है। पाकिस्तान में सिर्फ 4-5 लोग हैं, जिनमें मलक रियाज हैं, मियाँ मनशा हैं, सदुद्दीन हाशवानी का जो ग्रुप है वो उसमें आता है, और फायद खान जो अमेरिका में पाकिस्तानी नेशनलिटी होल्डर थे। ये 4 बिलियनर्स हैं पाकिस्तान में। और भी होंगे, लेकिन हमारे यहाँ वो छुपाए हुए हैं, इंडिया में भी छुपाए होंगे। लेकिन बहरहाल आप देखें कि कितने उंगलियों पे गिनने वाले बंदे हैं ना। अगर इंडिया में 169 उन्होंने डिक्लेयर किए हैं तो 300 होंगे, 500 होंगे, तो ये बहुत कम है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये कि ऊपर हमेशा जगह खाली है। अपने पैसे को ग्रो करके आप उस लेवल पे पहुंच सकते हैं। इट्स अ मैटर ऑफ जनरेशंस, इसमें कोई शक नहीं कि धीरू भाई अंबानी और अब मुकेश अंबानी, और उनकी नस्लें 2-3 नस्लें लग गई हैं। लेकिन अगर आपकी कोशिश नज़र होगी तो आप वहाँ पर पहुँच सकते हैं, कहीं भी आप पहुँच सकते हैं। ये बहुत इम्पॉर्टेंट नुक्ता है जो समझने की ज़रूरत है। इंसान को अल्लाह ने इतनी बड़ी सलाहियतों के साथ पैदा किया है, जहाँ पहुँचना सकता है वो पहुँच सकता है। मसला ये है इंसान का, वो जो इमरान खान भी कहते हैं, वो किसी की सेंग है ना, मौलाना रूमी की, वो कहते हैं कि अगर अल्लाह ने इंसान को पर दिए हैं तो वो ज़मीन पे क्यों रेंगता है। तो ये रेंगना जो है ना इंसान का, क्योंकि मेजॉरिटी रेंग रही है तो वो भी रेंगना शुरू करता है। वो कहता है कि यार शायद यही है हमारा, हम यही कुछ है। लेकिन अल्लाह ने इंसान को पर दिए हैं, मौलाना रूमी जो फरमाते हैं, तो वो परों से उड़ सकता है। अल्लाह ने उसको बनाया ही प्रवास करने के लिए। तो लिहाजा आप अपने पैसे को ग्रो करें। उसके लिए बहुत सारे तरीके हैं जो कि आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, बिज़नेस कर सकते हैं, मुख्तलिफ मल्टीपल बिज़नेस खोल सकते हैं। इसके लिए सिर्फ आपको 2 चीज़ों की ज़रूरत है मल्टीपल बिज़नेस खोलने के लिए। एक तो स्ट्रॉन्ग आइडिया होगा, दूसरा आपके पास बेहतरीन टीम होगी जो कि उस बिज़नेस को लेके चल सके। देखिए, लोगों में
آپ اپنے ساتھ لوگوں کو جوڑیں, ان میں بھوک پیدا کریں کہ وہ ترقی کریں, ہنگر پیدا کریں وہ ترقی کریں, اور سب سے پہلے ہنگر ترقی کرنے کی آپ کے اندر ہونی چاہیے. اس سے آپ بہت کمائیں گے. دیکھیے آپ اس سے اپنے جو پیسہ ہے, ویلتھ ہے, اس کو آپ کئی گنا بڑھا سکتے ہیں. اور جو ریل اسٹیٹ ہے یہ تو معاملہ ہی پیسے کو ڈبل کرنے کا ہے کہ کتنے سال میں آپ ڈبل کرتے ہیں. اگر 20% کے حساب سے بھی آپ کا پیسہ گرو کرے نا, جو کہ بہت منیمم ہے, پاکستان میں تو 40-50% جو ہے سالانہ آرام سے اچھی جگہ انویسٹ کر کے آپ پیسے کو گرو کر سکتے ہیں. اگر 20% بھی گرو کرے تو 3.5 سال میں آپ کا ڈبل ہو جاتا ہے, اور اگر 50% گرو کرے تو 1.5-2 سال کے اندر ہی آپ کا پیسہ ڈبل ہو جاتا ہے. تو اپنے پیسے کو گرو کرنے کے لیے آپ کوئی حکمت عملی اختیار کریں جس سے آپ بہت زیادہ پیسہ کمائیں. یہاں پہ ایک بڑا اہم نقطہ ہے. آپ یہ کہیں گے کہ یہ تو کہہ رہے ہیں پیسہ ڈبل کریں, پیسہ اور اثاثے بنائیں یا بزنس کریں. دیکھیے ایک بات یاد رکھیں, زندگی میں جو دنیا ہے نا اس میں پیسہ بہت ہے, پیسے کی کمی نہیں ہے. کمی ہے کہ آپ کون سا سلوشن دے رہے ہیں کہ لوگ آپ کو پیسہ دینے کے لیے تیار ہو جائیں. آپ کون سی پروڈکٹ اور سروس دے رہے ہیں کہ لوگ آپ کو پیسہ دینے کے لیے تیار ہو جائیں, ٹھیک ہے. یا آپ کون سا ایسا سسٹم ڈیزائن کر سکتے ہیں کہ جس کے اندر لوگ آئیں وہ پیسہ دیں, لوگ آئیں وہ کام کریں, وہ جاب کریں, ان کو ان کا روزگار ملے. بس یہ ہے, پیسہ بہت ہے, چاہے پاکستان ہو چاہے پاکستان سے باہر ہو. بلکہ پاکستان میں پاکستان سے باہر سے زیادہ پیسہ ہے. وہاں پہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ بہت مشکل سے اسٹیبلش ہوتے ہیں. وہاں پہ ایک سیٹل سسٹم ہے. یہاں پہ اسٹیبلش ہونا, میں یو اے میں گیا تھا ابھی, جو سعودی عرب میں گیا تو سعودی عرب یا یو اے کہیں بھی آپ جائیں, وہاں پہ ایک آپ دیں گے سالانہ لائسنس فیس کہ آپ نے بزنس کھولنا ہے, ایک آپ دیں گے وہاں کفیل کو پیسہ کہ جی میں نے بزنس کھولنا ہے. یعنی یہ دو پاکستان میں ہے ہی نہیں. پاکستان میں کوئی کفیل نہیں, آپ خود کفیل ہیں. آپ اپنا بزنس شروع کیجئے. کوئی لائسنس لینے کی اور کوئی فیس جمع کرانے کی حکومت کو ضرورت نہیں ہے. آپ کل میری بیٹی چھوٹی پوچھ رہی تھی کہ جو بزنس شروع کرنے کا کیا طریقہ ہے. میں نے کہا بیٹا آپ نے کوئی جو بزنس کھولنا ہے اس کے لیے اچھی جگہ جا کے سلیکٹ کیجئے, کیا پروڈکٹ ہے اس کے مطابق جہاں سوٹ کرے گا وہاں پہ آپ کرایہ دیجئے, کوئی 2-4 مہینے کا ایڈوانس, اور آپ کا کاروبار کھل گیا. اب آپ کمانا شروع کریں. اگر آپ کمائیں گے تو اپنی ریٹرن جمع کرائیں کہ میں یہ کما رہا ہوں, یہ میری آمدنی, یہ میرے اخراجات ہے. جو ٹیکس بنتا ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان کو دے, باقی آپ جتنا مرضی کمائیں. تو یعنی معاملہ یہ ہے کہ ہم نے مشکل بنایا ہوا ہے, ہم نے ہوا بنایا ہوا ہے. کیونکہ اس کی وجہ کیونکہ ہمارے والدین نے ہمارے کان میں کہہ کہ کوئی نوکری لے لو, کچھ زندگی میں بھوکے نہ مر جاؤ. یعنی ہمیں اتنے خوف ڈال دیے ہیں کہ ہم وہ اس سے علاوہ سوچ ہی نہیں سکتے. جنریشن در جنریشن ہم جو ہے وہ ریٹ ریس میں جتے ہوئے ہیں, اور اس سے ہمیں کچھ ملتا نہیں ہے, اور نہ گزارا ہوتا ہے, نہ ہمارے پاس پیسہ ہے, نہ ہمارا اسودگی ہے, نہ ہم کوئی اس کے علاوہ سوچ سکتے ہیں. جو بندہ روٹی کے چکر میں پڑا ہوا ہے, سوچئے اس کے لیے وہ کیا زندگی ہے اور وہ کیا سوچے گا. آپ سوچئے جہاں رونا ہی اس چیز کا ہے, فائنینس کا ہی رونا ہے, پیسے کا ہی رونا ہے. اور ہمارا ملک یہ جو 2-3 خاندان چلا رہے ہیں, تیسرا خاندان اسٹیبلشمنٹ کا ہے کیونکہ وہ بھی خاندانی ہو گیا, یہ جو چلا رہے ہیں انہوں نے تباہ برباد کر دیا. کیونکہ ان کے جو دماغ ہے صرف اپنے گھر سے آگے سوچتے ہیں, وہ اپنے گھر تک ہی سوچتے ہیں. تو یہ ہے مسئلہ ہمارا. ہم نے اپنے لیول پہ اس سوچ کو بدلنا ہے, تو پھر یہ ملک لیول پہ یہ سوچ بدل جائے گی. پاکستان میں بہت پیسہ ہے, باہر سے پیسہ آ سکتا ہے. پاکستانی اوورسیز پاکستانیوں کے پاس جو ہے وہ کئی $100 ارب ہے, وہ جو انویسٹ کرنے کے لیے تیار ہے. یہاں پہ سسٹم چاہیے, قانون چاہیے, یہاں پہ رول آف لا چاہیے, وہ آ جائیں گے, ملک ہیپیلی ترقی کر دے گا. لیکن چند لوگوں کی اجارہ داری ختم ہو جائے گی, وہ نہیں چاہتے. اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی سوچ کو چینج کریں تاکہ یہ سوچ آگے بڑھے. تو یہ کلیکٹیولی ایک بہت بڑا جو ہے وہ دباؤ بنے گا, جس وجہ سے ملک چینج ہوگا. دنیا بھر میں اس طرح چینج ہوا ہے. تو لہٰذا پیسہ بہت ہے, اس کے لیے آپ کو کوئی پلان, کوئی لاہے عمل, کوئی طریقہ کار, کوئی سسٹم, کوئی ورک آؤٹ, یہ چیزیں کرنی ہیں کہ وہ کیسے ہوگا تاکہ آپ بہت کمائیں اور وافر کمائیں. آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ دوبارہ ملتے ہیں. پراپرٹی انٹرویو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.